अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, खबरें इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आज आपको बताएंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिली है एक मैसिव कामयाबी, और पंजाब में अभी तक पीटीआई कितनी मकबूल है इसका एक थोड़ा सा इजहार जो है हमें नजर आ रहा है कि बार्स के इलेक्शन में पीटीआई ने जिस तरह से पंजाब में मैदान मारा है, हैरान कुन कामयाबी हासिल हुई है। तो इसके ऊपर ज़रा तफसीलात आपके साथ शेयर करते हैं। इसके बाद जी बात करेंगे मौलाना फजल रहमान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस की भी। आज उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को बड़े आड़े हाथों लिया है और बड़ी सख्त तनकीद की है। इसके अलावा जी एक आपके साथ खबर शेयर करेंगे कि किस तरह से पाकिस्तान में जो काबिल लोग हैं जिनको बाहर सराहा जाता है, उनके साथ पाकिस्तान में क्या सलूक होता है। इसका अंदाज़ा एक मिसाल से आपको हम देंगे। और इसी तरह से शेर अफजल मरवत साहब ने कुछ मज़ीद लब कुशाई की है, उनकी भी बात करेंगे। और आजकल कुछ गैर मुंतखब लोग काफ़ी मुतहरिक नज़र आ रहे हैं, ये क्या कहानी है, इसके ऊपर भी बात होगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो बात का आगाज़ करते हैं जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक बड़ी अहम कामयाबी से। बार्स के इलेक्शन थे, पंजाब भर की मुख्तलिफ बार्स के इलेक्शंस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता उम्मीदवारों को कामयाबी हासिल हुई है और ठीक ठाक तरीके से कामयाबी हासिल हुई है। अगर लाहौर की बात करें, जो कि एशिया की जो सबसे बड़ी बार कहलाती है, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता उम्मीदवार मुबशर रहमान 2400 वोट लेकर कामयाब हुए हैं। और हामिद खान ग्रुप से इनका ताल्लुक है। हामिद खान साहब अदरवाइज सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के जो इंतखाबात हैं उसमें तो कोई खातिर खा काम नहीं दिखा सके, और वहाँ पर पीटीआई के जो उम्मीदवार थे सदर के लिए, वो हार गए थे इलेक्शन, जबकि जो सेक्रेटरी के लिए उम्मीदवार थे वो जीत गए थे। तो वहाँ पे भी खैर बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि कुछ गड़बड़ की गई है, लेकिन बहरहाल वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो जीत नहीं पाई थी। लेकिन लाहौर बार एसोसिएशन का जो आज इंतखाब हुआ है उसमें मुबशर रहमान साहब जो हैं वो भारी अक्सरियत से कामयाब हुए हैं। सिर्फ सदर ही नहीं बल्कि तकरीबन पूरा पैनल ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायती याफ्ता वकला विंग का जो है वो कामयाब नज़र आ रहा है यहाँ पर। और सिर्फ बात लाहौर तक महदूद नहीं है, बल्कि इसके अलावा गुजरात में भी ओकाड़ा बार में, भेरा बार में, पत्तोकी में, आरिफ वाला में, यहाँ पर भी तमाम बार्स में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार हैं, यानी उनके हिमायत याफ्ता जो उम्मीदवार हैं वो कामयाब हुए हैं और काफ़ी मार्जिन से इन्होंने हराया है अपने मुखालिफ उम्मीदवारों को। सिर्फ मियाँ वाली में जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को उस तरह से कामयाबी नहीं मिल सकी, और इसकी भी वजूहात यही बताई जा रही हैं कि जो इंटरनल पॉलिटिक्स है वहाँ पे भी कोई आड़े आई है। लेकिन अदरवाइज़ जो है पंजाब में एक मैसिव कामयाबी मिली है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता उम्मीदवारों को। और इन वकीलों ने जब अपनी जीत के ऐलान किए तो इसके साथ ही इनकी तरफ से कैदी नंबर 804 के नारे लगाए गए, वाशगाफ अंदाज में भरपूर किस्म का जश्न भी मनाया गया, और इनकी तरफ से इस बात का इजहार किया गया कि जो इन्हें ये कामयाबी मिली है उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सपोर्ट जो है वो इनके साथ है। तो ये एक काफ़ी अहम कामयाबी है। अदरवाइज़ अगर हम देखते हैं, ये तो नहीं हम कह रहे कि कोई वकला तहरीक शुरू हो जाएगी, लेकिन बहरहाल ये एक हुकूमत वक्त की तरफ से तमाम तर ग्रांट्स के बावजूद जो इन्हें इतने पैसे मिल जाते हैं। एहसन भून ग्रुप जो है अदरवाइज़ एक बहुत जो है स्ट्रॉन्ग ग्रुप है, आसमान जहांगीर ग्रुप, एहसन भून ग्रुप, और ये लोग जो हैं हमेशा काफ़ी तगड़ा मुकाबला देते हैं। लेकिन इस दफ़ा सुप्रीम कोर्ट बार में तो इनको सदर की हैसियत से कामयाबी मिल गई, लेकिन यहाँ पर जो बाकी पंजाब की बार्स हैं वहाँ पर सूरत हाल मुख्तलिफ नज़र आई है। तो ये एक ठीक ठाक झटका ज़रूर है कम अज़ कम इस रजीम के लिए, क्योंकि जहां हम बात करते हैं कि 26वीं तरमीम के बाद एक बहुत वाज़ेह किस्म की रिफ्ट जो है वो वकला में इस वजह से नज़र आती है कि बहुत से जो वकला हैं वो इस, बेशक उनका ताल्लुक PMLN से ही क्यों ना हो, वो भरपूर अंदाज से इस जो 26वीं तरमीम है इसकी हिमायत उस तरह से कर नहीं पा रहे, क्योंकि बेसिकली जो अदलिया का पूरा सिस्टम है उसको क्रैश कर दिया गया है इस तरमीम के ज़रिए। हाँ, ये ज़रूर है कि कुछ लोगों के लिए बड़े रास्ते खुल गए हैं, अपने लोगों को नवाजने का बहुत आसान तरीका बना लिया गया है, अपने बंदे भर्ती करवाने का, उनको जज बनाने का, उनके मुंह भरने का बहुत आसान तरीका जो है वो इसमें
ایجاد کر لیا گیا، لیکن اوور آل اگر ایک ادارے کی بہتری کی بات کی جائے تو اس سے شدید نقصان پہنچایا گیا اس 26ویں ترمیم کے ذریعے. اور یہ ہم نے ابھی دیکھا بھی ہے کہ جو ریکمنڈیشنز ہو رہی ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے لیے یا دیگر جو اب ظاہر ہائی کورٹس میں تعیناتیاں ہونی ہیں ججز کی، تو یہاں پر جو ریکمنڈیشنز آ رہی ہیں ان کو دیکھ کے آپ کو اندازہ ہو رہا ہے کہ کس طریقے سے یہاں پر پسند ناپسند اور اپنے ججز بھرتی کرنے کا جو ایک اس وقت دماغ میں فطور ہے وہ سر چڑھ کر بول رہا ہے. اور وہ تمام چھوٹے ججز یعنی جو پہلے چھوٹی عدالتوں میں کام کر چکے ہیں، جنہوں نے اس حکومت کے حق میں فیصلے سنائے، جس نے عمران خان پی ٹی آئی کے خلاف فیصلے سنائے، ان ججز کو ایسا لگ رہا ہے کہ نوازنے کا اب وقت آ چکا ہے. ان کے نام جو ہیں وہ آگے بڑی عدالتوں کے لیے اب ریکمینڈ کیے جا رہے ہیں. اور اس میں حیرت انگیز طور پر صرف یہی نہیں کہ ججز جو ہیں وہ آگے جا رہے ہیں، بلکہ اب تو عجیب و غریب صورتحال بن چکی ہے جو اس سے پہلے ہم نے بڑی کم ہی تاریخ میں دیکھی ہے. مطلب سرکاری جو افسران ہیں ان کا کیا کام ہے کہ وہ آ کر جو ہے یہ مختلف جو ترقیاتی پروجیکٹس ہیں ان کا کوئی سنگ بنیاد رکھ رہے ہوں یا افتتاح کر رہے ہوں. تو یہ ایک نیا تماشا شروع ہوا ہے ملک میں، اور نیا بھی خیر بہت نہیں ہے. ہر دور میں ہی جب آمریت ہوتی ہے ملک میں تو ان کے چیلے چمچے جو ہیں وہ ہمیشہ ہی بہت زیادہ بینیفٹس میں رہتے ہیں. تو پہلے بھی ہم نے دیکھا ہے کہ جو جس طرح سے محسن نقوی صاحب ایک غیر منتخب شخص جن کا کوئی سیاست سے تعلق نہیں، اور جس طرح سے ان کو اتنے بڑے صوبے کا نگران بنا دیا گیا، وہ بھی اپوزیشن کی حمایت کے بغیر بنا دیا گیا، اور پھر جس طرح سے انہوں نے تباہی پھیری اپوزیشن کی اور جو انہوں نے سرو کیا اس پورے رجیم چینج کے حوالے سے، وہ کوئی ڈھکا چھپا نہیں ہے. جو ظلم انہوں نے کوائے پنجاب میں ایز نگران وزیر اعلیٰ، اور پھر جس طرح سے پی ٹی آئی کو بالکل کسکنے ہی نہیں دیا کہ ایک جلسہ، ایک جلوس، کوئی کارنر میٹنگ، کوئی ریلی کچھ نکال سکیں، تو یہ سارا ان کی دور میں ہوا. اور پھر جو فسطائیت انہوں نے برپا کی وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. تو محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ ایک غیر منتخب شخص لیکن اس قدر پاورفل، اور پھر اس کے بعد جس طرح سے بالکل رولز اینڈ ریگولیشنز کو ایک طرف رکھتے ہوئے، روایات کو ایک طرف رکھتے ہوئے، نہ صرف یہ کہ ان کو سینیٹر بھی بنوا دیا گیا، حالانکہ عام طور پر یہی دیکھا جاتا ہے کہ جو نگران ہو وہ اگلے سیٹ اپ کا حصہ نہ بنے، لیکن جناب یہاں ان کو تو کوئی چیز روک ہی نہیں سکتی. اور پھر اس کے بعد پی سی بی کا چیئرمین، اور ایک لمبی سٹوری ہے جو آپ کے سامنے. اور اب ایسا لگ رہا ہے کہ اس مثال کو دیکھتے ہوئے اور بھی بہت سے لوگ جو ہے وہ پر تول رہے ہیں کہ بھئی ہم بھی کیوں نہ فائدہ اٹھائیں سسٹم سے. تو آج مجھے ایک تصویر دیکھ کے بڑی حیرت ہوئی کہ جب اٹارنی جنرل آف پاکستان جو ہیں وہ ایک ترقیاتی پروجیکٹ میں سنگ بنیاد کی جو تقریب تھی وہاں پر پہنچے ہوئے تھے اور وہ اس کا اپنے ہاتھوں سے افتتاح کر رہے تھے. اور میں حیران تھی کہ کبھی ہم نے ایسا نہیں دیکھا کہ اٹارنی جنرل جو کہ لا آفیسر ہوتا ہے، لا آفیسر آف دا کنٹری ہے، وہ ایک حکومتی نمائندہ ضرور ہوتا ہے لیکن وہ کوئی الیکٹڈ شخص نہیں ہوتا. اور عام طور پر یہ جو افتتاح وغیرہ کرنے کے کام ہوتے ہیں یہ تو الیکٹڈ لوگ جو عوامی نمائندے ہوتے ہیں وہ کرتے ہیں. لیکن اندازہ لگائیے آپ کے جو اٹارنی جنرل ہیں وہ آ کے یہ کام کر رہے ہیں. اور پھر اتنا ہی نہیں بلکہ ان کے بارے میں تو بڑی چہمگوئیاں آج کل ہو رہی ہیں کہ جناب وہ تو آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے سپریم کورٹ کے جج ہی بن جائیں یا کوئی اور ان کو عہدہ مل جائے، تو وہ بھی بڑے فائدے میں ہیں. جس طرح سے انہوں نے بھی اس رجیم کو سرو کیا ہے، یہ جو بلے کا نشان سے لے کر اور باقی جو جتنے بھی معاملات تھے اس میں جس طرح سے انہوں نے قاضی صاحب کو پورا فیسیلیٹیٹ کیا، وہ سب نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. اور لائیو سہولت کی وجہ سے یہ تو سہولت کاری ہوئی تھی کم از کم کہ لائیو سب نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. حالانکہ یہ ایک فورن کوالیفائڈ، بہت ان کی اچھی شروع میں شہرت تھی اور لوگ سمجھتے تھے یہ بڑے قابل شخص ہیں، لیکن آپ کی اتنے پڑھے لکھے قابلیت کا فائدہ کیا ہے؟ فورن کوالیفائڈ آپ ہیں اس کا فائدہ کیا ہے اگر آپ حق اور سچ میں تمیز نہیں کر سکتے؟ اگر آپ یہ 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے جو کچھ ہو رہا تھا اس پہ آپ اگر منہ بند کر کے بیٹھے رہے تو آپ کے اس پڑھنے لکھنے کا فائدہ کیا ہے؟ سب اس کا مطلب ہے وہی لالچ اور طمع اور ہوس اور نوکری کی چاہت، یہی سب کچھ ہے نا. تو پھر پڑھے لکھے ہونے میں اور ان پڑھ ہونے میں فرق کیا ہے؟ بلکہ بہت سے ان پڑھ جو ہوتے ہیں وہ اس طرح کی چیزوں سے محفوظ ہوتے ہیں. جو ہمارے ہاں زیادہ پڑھے لکھے بابو جو ہیں وہ آپ کو اس حرص اور طمع میں جو ہے وہ نظر آتے ہیں. بہرحال بات کہیں سے کہیں چلی گئی، آگے بڑھتے ہیں. یہاں پر یہ بات بھی کرتے ہیں جناب کہ آج شیر افضل مروت صاحب جو ہے وہ پھر کچھ گفتگو کر رہے تھے اور بڑے غصے میں نظر آ رہے تھے، اور انہوں نے بڑے احسان جتلائے کہ جناب میں نہ ہوتا تو پتہ نہیں پی ٹی آئی جیتتی نہ، یہ کھمبوں کو بھی ووٹ کیسے پڑ گئے، یہ کھمبے ہی نہ ملتے اگر کیمپین نہ ہوتی، اور یہ وہ میرے اوپر کسی کا احسان نہیں ہے، رتی برابر نہیں ہے، کوئی قرض نہیں ہے پارٹی کا، اور وغیرہ وغیرہ. تو وہ بیسکلی اپنے احسان گنوا رہے تھے.
کہ مجھے پی ٹی آئی نے کچھ نہیں دیا، میں نے ہی پی ٹی آئی کو سب کچھ دیا، تو وہ کچھ اس طرح کی ان کی کیفیت لگ رہی تھی۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ نئی لوز ہیں جو اب شیر افضل مروت صاحب شاید ٹچ کرنے جائیں گے، اور یہ افسوسناک ہوگا ان کے لیے بھی اور ان تمام لوگوں کے لیے بھی جو ان سے بہت زیادہ ایکسپیکٹیشنز رکھتے ہوں گے۔ بہرحال شیر افضل مروت صاحب کی جو بھی صورتحال ہے اس وقت تنقید کی زد میں ہے، عمران خان صاحب بھی غصہ ہیں، تو اس سے بہتر تھا کہ وہ تھوڑی دیر خاموش رہ لیتے، لیکن خاموش رہنا ان کے لیے میرا خیال ہے ممکن نہیں ہے، اور وہ جب بھی بولتے ہیں تو پھر وہ اسی قسم کی بونگیاں مارتے ہیں، تو ابھی بھی ویسی باتیں کریں، حالانکہ سب کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کو ووٹ آپ کی وجہ سے نہیں ملا، شیر افضل مروت صاحب آپ اس وجہ سے مشہور ہو گئے کیونکہ عمران خان کے لیے آپ کھڑے ہوئے تو لوگوں نے آپ کو ووٹ دیا۔ اگر آپ کو اپنی کوئی مقبولیت کا اتنا زوم ہے تو آپ یہ سیٹ چھوڑیے، عمران خان کسی کھمبے کو اپنا ٹکٹ لگا دیں، اور آپ جو ہیں جا کے ان کے مقابلے میں کھڑے ہو کے دیکھ لیں تو پتہ چل جائے گا کہ کھمبا جیتتا ہے یا آپ جیتتے ہیں۔ تو مطلب ہے کہ اس طرح کے کئی لوگ آئے گئے جنہوں نے یہ آ کے دعوے کیے کہ جی ہم نے عمران خان کو بنایا، جہانگیر ترین، علیم خان اور پرویز خٹک اور پتہ نہیں کون کون جو یہ کہتے پھرتے تھے، اور پھر جرنیلوں میں بھی بہت نام تھے کہ جی انہوں نے بنایا۔ تو پھر اس کے بعد اب سارے لوگ اکٹھے ہیں نا، تو پھر بنا لیں عمران خان جیسا کوئی اور بندہ، اس کو اتنا مقبول بھی کروا لیں اپنی مرضی سے، تمام تر طاقتیں بھی ان کے پاس ہیں، سارا کچھ خریدا بھی ہوا ہے، تو بھائی کروا لیں آپ مقبولیت، کسی بھی شخص کو بنا لیں اس کے جیسا اور کروا لیں اس کو بھی مقبول۔ تو یہ جو اس طرح کی باتیں ہیں نا، یہ عجیب و غریب سی باتیں کہ شیر افضل مروت صاحب اکیلے نہیں کرنے والے، ایسے بہت سے ہیں، اور حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی دین ہے، مقبولیت ہے، قبولیت ہے، نیت ہے، جو کوئی ہے یہ اللہ کی دین ہے نا، اللہ محبت ڈالتا ہے دلوں میں، آپ کسی سے زبردستی نہ محبت کروا سکتے ہیں، نہ نفرت کسی سے زبردستی کروا سکتے ہیں، یہ سب کچھ آپ پچھلے 2.5-3 سالوں سے کر رہے ہیں، زور زبردستی، گولیاں مار کے، لوگوں کے گھر توڑ کے، ہر چیز کر کے، ہر ظلم روا رکھ کے، ہر جبر آزما کے، لیکن کیا اس کا حاصل حصول ہوا؟ اس کی مقبولیت میں تو اضافہ ہی ہوا ہے۔ البتہ آپ لوگ ضرور ذلیل و رسوا ہوئے ہیں، لوگ آپ سے نفرت کرتے ہیں، اور آپ کے اوپر اب سیدھا جو ہے وہ کوئی بھی بات کہتے ہوئے گھبراتے بھی نہیں ہیں، تو یہ آپ نے کمایا ہے۔ تو شیر افضل مروت صاحب بھی اپنی اگر کوئی زوم میں مبتلا ہے تو وہ بھی کر کے دیکھ لیں کہ یہ کیا ہے۔ میرے تو خیال سے یہی بڑی غیر اخلاقی سی حرکت لگتی ہے کہ اگر آپ نے کچھ کیا بھی ہو نا اچھا، تو آپ اس طرح جب جتلا رہے ہوتے ہیں نا، تو وہیں پہ ہی آپ اپنی نیکی جو ہے نا اس کو ضائع کر لیتے ہیں میرے خیال سے۔ تو بہرحال شیر افضل مروت صاحب جو ہیں اب اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، اور کرتے بھی رہیں گے، تو میرا نہیں خیال اس سے کوئی فائدہ ہوگا۔ بہت سے لوگ جو پہلے بھی چھوڑ کے گئے پی ٹی آئی کے بارے میں، انہوں نے بڑی متنازع باتیں کر کے بڑا لائم لائٹ میں رہنے کی کوشش کی، لیکن اس کا فائدہ کیا ہوا؟ وہ آپ سب نے دیکھا، کسی کو رتی برابر فرق نہیں پڑتا۔ جو عمران خان کو چھوڑ کے جاتا ہے اس کے بعد کوئی اس کو پہچانتا بھی نہیں، گئی ہے کون فیاض الحسن چوہان، کون علیم خان، کون جہانگیر خان ترین، کون اون چودھری، کسی کا نام اب کوئی نام لیوا بھی نہیں ہے، اور نہ ہی کوئی ان کی مقبولیت ایسی ہے جو سب نے جیسے الیکشن جیتے ہارے سب آپ نے دیکھا۔ بہرحال آگے بڑھتے ہیں جی، مولانا فضل الرحمان صاحب کی بات کرتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی ایک پریس کانفرنس کی اور بڑے دھڑلے سے انہوں نے آج اسٹیبلشمنٹ کو بھی للکارا اور کہا کہ جی آپ اس بات پہ بڑا اعتراض کرتے ہیں کہ لوگ آپ کا مذاق اڑا رہے ہیں، آپ پہ تنقید کر رہے ہیں، تو بھائی جب آپ لوگوں کے ووٹوں کا مذاق اڑائیں گے، اس کی توہین کریں گے، تو پھر لوگ بھی آپ کا مذاق اڑا سکتے ہیں، تو پھر آپ کو برا کیوں لگتا ہے؟ اور یہ جو ایک اسٹیبلشمنٹ کی طاقت ہے اور اس کو جو جس طریقے سے آزمایا جا رہا ہے کہ ظاہری سی بات ہے اس سے کوئی فائدہ تو نہیں ہو رہا اداروں کا۔ اور پھر مولانا صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ پہلے کوئی شخص فوج کے ساتھ قریب ہوتا تھا تو لوگ اس کی بڑی عزت و تکریم کرتے تھے، آج الٹا ہو چکا ہے کہ جو کوئی اداروں کے قریب ہوتا ہے لوگ اس کے اوپر جو ہے وہ نفرت کرتے ہیں یا اس کے بارے میں منفی خیالات رکھتے ہیں۔ تو یہ اداروں کے لیے بھی سوچنے کی بات ہے کہ ایسا کیوں کر ہو گیا۔ تو آج بڑی سیدھی سیدھی باتیں کی ہیں مولانا نے، لیکن سوال پھر وہی کہ مولانا کی باتوں کو کس طرح سے لیا جائے۔ کیا مولانا خود انہی اداروں، انہی اسٹیبلشمنٹ کو مزید طاقتور بنانے کے لیے 26ویں ترمیم کا حصہ نہیں بنے؟ اب یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے ڈنک نکال دیا، یہ یوں ہو گیا وہ ہو گیا۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مولانا جس طرح پی ٹی آئی نے ووٹ نہیں کیا، آپ بھی نہ کرتے، اور اگر کوئی لوگ توڑ کے وہ ووٹ کرتے تو کم از کم آپ تو تاریخ میں صحیح جگہ پہ ہی رہتے کہ ہاں بھائی ٹھیک ہے، کسی نے زور زبردستی بے ایمانی کی ہے تو وہ علیحدہ بات ہے، لیکن مولانا نے بہرحال ایک سٹینڈ لیا اور اس پہ وہ کھڑے ہوئے۔ بظاہر اس وقت لگ رہا تھا کہ جیسے آپ جو ہے وہ شاید کچھ ریزسٹ کر رہے ہیں، لیکن ان دی اینڈ کیا ہوا کہ اس کا فائدہ کچھ نہیں ہوا جو آپ نے ریزسٹنس دکھائی بھی، کیونکہ اس کے بعد انہوں نے وہی کیا جو انہوں نے کرنا تھا، اور
टोटल कंट्रोल जो है वो इस वक्त अदलिया का हुकूमत के हाथ में चला गया, एग्जीक्यूटिव के हाथ में चला गया, इदारों के हाथ में चला गया। तो आप उनकी एक कठपुतली ही साबित हुए और आपने उसी तरीके से उनको सर्व कर दिया जैसे पहले किया। हो सकता है कि आप उस वक्त अपनी समझ बूझ के मुताबिक आप ये सोच रहे हो कि शायद हमने कोई थोड़ा सा दरमियानी रास्ता निकाल लिया, लेकिन हकीकत ये है कि ऐसा हुआ नहीं है और अल्टीमेटली अदलिया तो बिल्कुल एक स्नब कर दी गई है। तो ये सारी सूरत हाल जो है, उसके बाद आप इस तरह की बातें करते हैं तो लोग फिर ये बातें करते हैं कि जनाब इस्टेब्लिशमेंट को ललकार के मौलाना अपने आप को दोबारा से रेलेवेंट रख रहे हैं। मौलाना जो हैं वो चूँकि वो समझते हैं कि इस वक्त एंटी एस्टेब्लिशमेंट ही नैरेटिव जो है वो लोगों के करीब है, तो लिहाजा आप भी अपनी थोड़ी बहुत मकबूलियत जो केपी में हो सकती है उसको बरकरार रखने के लिए दोबारा से वही नारे लेके मैदान में आ रहे हैं। लेकिन अगर आपके नारे ये रहें लेकिन आपके जो काम है वो दूसरे रहें, तो फिर जो है ना वो लोगों का ज़रा ट्रस्ट मुश्किल से ही डेवलप होता है और फिर लोग जो है वहाँ पर ये कहने पे मजबूर हो जाते हैं कि भाई यहाँ तो आप पूरे अपोजिशन के साथ मिल जाएं और फिर धड़ल्ले से तहरीक भी चलाएं, हर बात में उनका साथ भी दें, लेकिन दूसरी तरफ आप उनके साथ कई मुलाकातों के बावजूद भी उनकी तहरीक का हिस्सा भी नहीं बने और दूसरी तरफ आपने जो है उनकी जाके हुकूमत की सपोर्ट भी कर दी। तो फिर ये सारी चीज़ों के साथ जो है वो सूरत हाल हो जाती है ख़राब और लोग ये सोचते हैं कि फिर आपकी सियासत बेसिकली इसी तरह की है कि आप सिर्फ एक दिखावे के लिए ऑपोजिशन कर रहे हैं, लेकिन अंदर से तो आप उनके खिलाफ पूरी तरह नहीं हैं। इस बात पे भी मौलाना ने कहा कि जी हमें एतमाद में नहीं लिया गया पीटीआई की तरफ से मुज़ाकरात के हवाले से, तो जब आप उनके इत्तेहादी नहीं है पूरी तरह तो वो आपको हर बात में क्यों एतमाद में लेंगे। और दूसरी बात ये कि अगेन वही बात कि अक्सर लोग ये तनकीद भी करते हैं कि ये पीटीआई की नाकामी है कि ये इत्तेहाद नहीं बना सके, तो उनकी तरफ से काफ़ी मुलाकातें भी हुई हैं। चलिए ये मान लेते हैं कि ये उनकी नाकामी है, लेकिन ये भी बात अपनी जगह बरकरार है बहरहाल कि अगर उनके भी वही तहफ़्फ़ुज़ात थे जो मौलाना के थे, तो फिर आखिर ऐसी क्या रुकावट थी जब सीज़ फायर भी हो गया था, जब मौलाना को नूरानी चेहरे वाला भी बना ही लिया था पीटीआई वालों ने, तो उसके बाद मौलाना भी जो है वो बिल्कुल उनके साथ मिल जाते। इलेक्शन का न्यू इलेक्शन का मुतालबा तो अब पीटीआई भी कर रही है, तो आप उनके साथ ये मुतालबा मिल के कर सकते थे, लेकिन ऐसा लगता है कि मौलाना ने जानबूझकर बीच में ये एक रुकावट रखी और उसके बाद वो पूरी तरह उनकी तहरीक का हिस्सा नहीं बने। बहरहाल जी, आखिर में एक ख़बर आपके साथ शेयर करते हैं जो मुझे तो शेयर करते हुए अफसोस ही हो रहा है, क्योंकि जब मैं देखती हूँ कि जो कीमती लोग हैं जिनकी कदर होनी चाहिए उनको जिस तरीके से पाकिस्तान में बेतौकीर किया जाता है, जिस तरीके से उनको पाकिस्तान में सज़ा दी जाती है, जिस तरह से उनको पाकिस्तान में मुश्किलात और जबर का सामना करना पड़ता है, तो फिर तकलीफ़ तो होती है। अब मैं आज एक छोटी सी खबर थी मेरी नज़र से गुजरी तो मैं हैरान हुई देख के। ये 40 अवार्ड है जिसमें ईरान की तरफ से ये दिया जाता है, उनके ये आलमी अवार्ड्स हैं बेसिकली, और इसमें जो पाकिस्तान के एक नामवर सहाफ़ी हैं हरमीत सिंह, उनको उन्होंने नामज़द किया है और उनको ये अवार्ड मिल रहा है इस दफ़ा का, और नंबर 1 पोजीशन पे हैं वो इस पर। तो अब आप अंदाज़ा लगाइए कि वही सहाफ़ी हैं जिनके बारे में चंद दिन पहले हम आपके साथ डिस्कस कर रहे थे कि इनके ऊपर जो है मुकदमात बनाए हुए हैं और इतने सारे मुकदमात बनाए हुए हैं और तफ्तीशें चल रही हैं, इंक्वायरियाँ चल रही हैं, वो भुगत रहे हैं, बेचारे ज़मानतें करवाते फिर रहे हैं और दिन रात उनकी इसी तरह से इधर उधर अदालतों में दौड़े लगी हुई हैं क्योंकि जी ज़मानतें हो रही हैं। अब अंदाज़ा लगाइए कि वो लोग जिनको दुनिया बाहर जो है वो अवार्ड दे रही है, उनको यहाँ पर हमारे मुल्क में क्या उनके साथ किया जा रहा है कि वो बेचारे ज़मानतें लेने के लिए अदालतों के चक्कर लगा रहे हैं, वो बेचारे अपने केसेस भुगत रहे हैं। और ये कोई एक मिसाल नहीं है, ऐसी कई एक मिसालें हैं कि जहाँ पर आप देखते हैं तो आपको फिर अफसोस होता है कि कितने कीमती लोग जो आपके मुल्क का असासा हो सकते हैं, जो आपके मुल्क के लिए बेहतरीन खिदमात अंजाम दे सकते हैं, उनको आपने ज़ाया किया, उनको आपने किस तरीके से मुश्किलात में डाला और उनको उल्टा गद्दार डिक्लेयर करने पर आप तुल गए। इसमें बेतहाशा नाम है, मैं कहाँ से शुरू करूँ। आप हैरान हो जाते हैं देख के कि कीमती लोगों के साथ इस मुल्क में क्या सलूक होता है। मैं तो ये भी इवन कहती हूँ कि ये जो पीटीआई के बहुत सारे सोशल मीडिया के लोग हैं, इतने टैलेंटेड हैं, इस तरह की इन्होंने चीज़ें क्रिएट की हैं, कैसे रातों रात बैठ के नई नई वेबसाइट्स और नए नए इन्होंने जदीद किस्म की चीज़ें इन्वेंट की इलेक्शन के दिनों में, ये वो, तो ये एक पूरा मिरेकल था मेरे अंदाजे के मुताबिक। तो ऐसे लोगों को तो आप देखिए, अगर आईटी सेक्टर सपोर्ट करे तो कितना ये दुनिया भर में नाम
नाम कमा सकते हैं, कितना पाकिस्तान के लिए ग्रो कर सकते हैं, कितना बिजनेस ला सकते हैं आईटी का पाकिस्तान में। लेकिन यहाँ पर उनको गद्दार डिक्लेयर करो, इनके पर्चे काटो, इनके घर वालों को उठा लो, तो वो उनको इस काम पे लगे हुए हैं, बजाय इसके कि उनको ऑन करें और उनको सपोर्ट करें। सानिया नश्तर को मैं देखती हूँ, इतनी ज़बरदस्त सेनेटर, इतनी पढ़ी लिखी काबिल औरत, और बाहर के इदारों में आप देखिए कि वो किस तरह से लोग उनको हाथों हाथ लेते हैं, किस तरह से उनको रिस्पेक्ट दी जाती है, उनको ओहदे दिए जाते हैं। और यहाँ पर इमरान खान साहब के दौर में वो कितना बेहतरीन काम कर रही थी, लेकिन उसके बाद फिर क्या हुआ कि वो फिर आपने देखा वो बेचारी अपनी सीट छोड़ के ही चली गई हैं। तो बहुत से इसमें नाम आ सकते हैं सामने, किस किस का नाम लें, लेकिन अफसोस होता है कि जो आपके काबिल लोग हैं उनको आपने किस तरीके से ज़ाया किया है। इससे मुझे ये भी याद आ रहा था, एक AI वीडियो मेरी नज़र से गुजरी, चूँकि IT की काबिलियत की बात हो रही है, ये शायद कोई PMLN के सोशल मीडिया विंग ने बनाई हो, या मुझे नहीं पता किसने बनाई है। बहरहाल ज़ाहिर उनकी तरफ से ही कहीं से कुछ बनी है, जो PTI मुखालिफ लोग हैं, क्योंकि इसमें बेसिकली जो उन्होंने PTI को एक वो शो किया हुआ है कि बड़ी मुल्क दुश्मन जमात है, और उनके साथ कुछ सहाफ़ी जो हैं उनका पूरा कोई गैंग है और वो मिल के पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कुछ साजिशें कर रहे हैं। तो इस किस्म की इन्होंने ये वीडियो बनाने की कोई कोशिश की है। AI जनरेटेड वीडियो है जिसमें अली अमीन गंडापुर साहब भी हैं, उमर अयूब साहब भी हैं, शहबाज गिल साहब भी हैं, डॉक्टर मुईद पीरज़ादा हैं, फिर रेयान ग्रिम जो सहाफ़ी हैं ये भी हैं, जिब्रान इलियास भी हैं। तो ये काफ़ी सारे फेमस लोग हैं, लेकिन आपको बड़ी मुश्किल से ही पहचानने पड़ेंगे उस वीडियो में, क्योंकि उनके अजीबोगरीब ही शक्लें बना दी है, तो वो बेचारे पहचान में ही नहीं आ रहे कि कौन क्या बनाया गया है। तो और फिर जो वो उसकी पूरी उन्होंने क्रिएशन की है वो उल्टा फ़नी सी लग रही है। तो इस किस्म की अगर आप ढकोसलों के साथ जो है वो काम करने की कोशिश करके अपनी तरफ से बड़ा उन्होंने मार्का मारा है कि जो हम भी बना सकते हैं AI वीडियो और हम भी उसका बड़ा इम्पैक्ट ला सकते हैं, तो उसका इम्पैक्ट फ़िलहाल इतना हो रहा है कि जो PTI वाले हैं वो तो उस पर इंजॉय कर रहे हैं कि जी ये देखो इन्होंने क्या बनाया है। तो ये चीज़ें तो बहरहाल मैं क्या अब कह सकती हूँ इस बात के ऊपर, मज़ीद सिर्फ इतना कि जब आप इस तरह से कोशिश करते हैं ज़बरदस्ती का नैरेटिव बनाने की, तो फिर यही होता है, जो आवाम का मुखालिफ नैरेटिव है आपका, जो आप ज़बरदस्ती बनाने की कोशिश करते हैं, तो वो फिर कोई बाय नहीं करता। चाहे आप AI जनरेटेड वीडियो से बनाएं, चाहे आप टिकटॉकर ला के वज़ीर आला उनसे बनवा लें, चाहे आप जो है वो हर रोज़ एक्टिंग करवा लें, चाहे आप जो है वो कोई भी झूठे किस्म के जाके बाज़ारों में आर्टिफिशियल से वो शॉट ले लें लोगों के, लेकिन हकीकत जो है वो छुप नहीं सकती। वो बड़ा मशहूर बचपन में शेर लिखा करते थे ना, खुशबू आ नहीं सकती कागज़ के फूलों से, तो इन कागज़ के फूलों से खुशबू नहीं आ सकती। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।